बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेजिटेरियस बुर्ज कास। सेजिटेरियंस, ये सितंबर का महीना आप लोगों की जिंदगी के बड़े फैसलों का महीना रहेगा। करियर, फैमिली, पर्सनल एम्बिशंस, ये तमाम चीजें आपका टारगेट रहेंगी। ये सितंबर आपको बताएगा कि आपके लिए कौन सा सही रास्ता है या किस रास्ते पर आपको चलना चाहिए। अगर आप लोग पिछले काफी महीनों से कंफ्यूज हैं करियर पाथ चूज करने में, या आप कोई भी बड़ा फैसला करने में कंफ्यूज हो रहे थे, तो अब आप लोगों की ऐसी कंफ्यूजन्स दूर हो जाएंगी। तो ये जो महीना है सितंबर का महीना, अगर हम ये कहें कि ये डेस्टिनी चेंज करने का महीना है, आपकी किस्मत बदलने का महीना है, तो ये सितंबर का महीना आप लोगों के लिए एक बड़ी चेंज, एक खुशबख्ती और खुशकिस्मती वाला महीना रहेगा। हाँ, इस महीने में कुछ ऐसी चीजें होंगी जो अनएक्सपेक्टेड हो सकती हैं, आपकी तवक्को के खिलाफ हो सकती हैं। जैसे आपको अचानक सफर करना पड़ सकता है, या फिर अगर आप स्टूडेंट हैं, आपने किसी दूसरे मुल्क के कॉलेज यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अप्लाई कर रखा था, तो अब आपका एडमिशन हो जाएगा और सफर भी बहुत जल्दी जल्दी बनता हुआ नजर आ रहा है। तो सफर के बड़े रोशन इम्कानात हैं। और अगर इवन आप कोई नई स्किल सीखने के लिए, फर्दर स्टडीज के लिए, हज उम्रे के लिए, ज़ियारात के लिए, या कोई भी मजहबी सफर या कुछ नया सीखने के लिए सफर करना चाहते हैं, तो ऐसे कामों के लिए जो महीने का फर्स्ट हाफ है वो ज्यादा अच्छा रहेगा और इन्हीं चीजों पर आप लोगों के पैसे भी खर्च होंगे। इसके अलावा देखिए कि इस महीने में दो बहुत बड़े वाकयात भी होंगे। एक लूनर एक्लिप्स है, 7 सितंबर को चांद ग्रहण है, फिर 21 को सूरज ग्रहण भी हो रहा है। तो ये जो एक्लिप्स है, ये जो ग्रहण है, ये भी कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी में एक बड़ी हलचल मचाएंगे। अगर सितंबर से शुरू करें, 1 सितंबर से शुरू करें, तो शुरू में ही आप कुछ ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हुए नजर आ रहे हैं। सितंबर के आगाज से ही घर की जिम्मेदारियां, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो हैं, ये आपको कुछ डिसिप्लिन भी सिखाएंगी। या फिर अगर आपका कोई पुराना डोमेस्टिक इशू है, फैमिली के साथ कोई झगड़ा या कोई इख्तलाफ या कोई भी ऐसा दबा हुआ मामला था, तो वो पुराना मामला, पुराना फैमिली इशू दोबारा से खुल सकता है और ये सिलसिला सितंबर के आगाज से ही हो जाएगा। पुराने उलझे हुए मामलात का खुलना आपके लिए अच्छा होगा। उसकी वजह यह है कि इस वक्त जो पुराने अनरिजॉल्व्ड इश्यूज हैं, वो जब दोबारा से खुल के सामने आएंगे तो आप उन मसाइल का हल निकाल पाएंगे। 4 सितंबर के बाद आप लोगों का सोशल सर्कल बढ़ेगा, लेकिन आप लोग चूंकि बहुत ज्यादा एनर्जेटिक रहेंगे तो बहस मुबासे भी होंगे। और अगर आप शराकत पर काम कर रहे हैं तो शराकती कामों में भी कुछ बहस मुबासे हो सकते हैं। आपके अपने शराकतदार के साथ, अपने पार्टनर के साथ पैसों को लेकर कुछ बहस हो सकती है। या फिर इवन अगर आप शादीशुदा हैं तो आपका अपने शरीक हयात के साथ पैसों को लेकर बहस या तू तकरार वाला मामला हो सकता है, झगड़ा हो सकता है। तो ये इस तरह के कुछ इख्तलाफात हो सकते हैं 4 सितंबर के बाद, और ये सिलसिला चल सकता है 7 सितंबर तक। 7 सितंबर को फिर आ जाएगा लूनर एक्लिप्स, यानी चांद ग्रहण आएगा, और यही चांद ग्रहण एक बड़ी चेंज लेके आएगा। इस चांद ग्रहण से लेके आने वाले जो साल 2026 के ग्रहण तक, ये जो टाइम है, इस ड्यूरेशन में कुछ बड़े मामलात आपकी जिंदगी में हो सकते हैं। या तो इस ड्यूरेशन में आपकी डोमेस्टिक लाइफ के अंदर कोई बहुत बड़ी तब्दीली आ सकती है, कोई घर के अंदर कोई बड़ा मामला जो उलझा हुआ था वो सॉल्व हो सकता है। इस ड्यूरेशन में आपका घर तब्दील हो सकता है, रिहाइश तब्दील हो सकती है, कुछ भी ऐसी बड़ी तब्दीली हो सकती है
کہ جو آپ کی زندگی کا رخ بدلے گی، آپ کی زندگی کی ڈائریکشن بدلے گی۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اگر آپ شہر تبدیل کرنا چاہتے ہیں، ملک تبدیل کرنا چاہتے ہیں، تو ایسے کاموں کے لیے یہ ٹائم اچھا رہے گا، اور یہ اچھا ٹائم شروع ہوگا 7 سپٹمبر کے بعد۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے، وہ تمام لوگ جو جاب کر رہے ہیں، اگر آپ کا اپنے سینئر یا باس کے ساتھ تعلق اچھا نہیں رہا تھا تو 13 سپٹمبر کے بعد تعلقات میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی، تعلقات کے اندر کلیئرٹی آنا شروع ہو جائے گی۔ آپ کے سینئرز، آپ کے باسز، ان کے ساتھ آپ کا تعلق بہتر ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ دیکھیے کہ 14 سے 17 سپٹمبر تک اس ڈیوریشن میں جو لوگ سنگل ہیں ان کا کوئی لانگ ڈسٹینس ریلیشن شپ بن سکتا ہے۔ یہ ریلیشن شپ کسی دوسرے شہر یا کسی دوسرے ملک میں بھی ہو سکتا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ آپ بہت جلدی کسی کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں۔ اور 14 سے 17 سپٹمبر کے دوران اسٹوڈنٹس کے لیے کوئی سفر آ سکتا ہے، یا پھر آپ کوئی اسکل سیکھنے کے لیے یا کوئی ورک شاپ اٹینڈ کرنے کے لیے یا کسی سیمینار میں جانے کے لیے آپ سفر کر سکتے ہیں۔ اور ان دنوں میں ملازمت پیشہ لوگوں کے لیے بھی ایک اچھا ٹائم ہوگا، کیونکہ آپ کے پرموشن یا آپ کے کاموں کی تعریف کچھ ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں کہ جیسے آپ کو کوئی ایوارڈ، ریوارڈ، کوئی بونس، ایسی چیزیں مل سکتی ہیں۔ 21 سپٹمبر کو سولر ایکلپس ہوگا، تو یہ جو ٹائم ہے یہ آپ لوگوں کو ایک نئی ڈائریکشن دے گا اپنے کریئر میں۔ وہ تمام لوگ جو کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی نئی جاب شروع کرنا چاہتے ہیں، 21 سپٹمبر کے بعد کا وقت ان کے لیے زیادہ اچھا رہے گا۔ بہت بہتر چیزیں ہوں گی یہ وقت۔ اگر ہم یہ کہیں کہ یہ وقت نئی شروعات کا وقت ہے، نئے معاملات کا وقت ہے، اس ڈیوریشن میں آپ لوگ تھوڑے ایموشنل بھی ہو جائیں گے، تھوڑا جذباتی دباؤ ہوگا، لیکن آپ لوگوں کو اب اپنی باؤنڈریز سیٹ کرنا ہوگی کہ آپ نے کب کیا کرنا ہے، کہاں کہاں اپنے معاملات کو لے کر چلنا ہے، کن کو چھوٹ دینی ہے، اور کون سے معاملات میں آپ نے کنٹرول کرنا ہے۔ تو اوورآل یہ جو مہینہ ہے لو ریلیشن شپس کے لیے، سفر کے لیے، ایجوکیشن کے لیے ایک بہت اچھا مہینہ ہے۔ اور اگر کچھ بھی نیا شروع کرنا چاہتے ہیں، ایک لمبے ٹائم سے اگر آپ کسی کام کی پلاننگ کر رہے ہیں، تو اس پلان کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے یہ ٹائم بہت اچھا ہے۔ اب دیکھیے، یہ ایک جنرل ریڈنگ ہے، ضروری نہیں کہ سب کے لیے 100% چیزیں میچ بھی ہوں، کیونکہ ہر پلانٹ کی اپنی ایک انرجی ہوتی ہے۔ جب بھی کوئی سیارہ اپنی پوزیشن چینج کرتا ہے یا کسی طرح کا کوئی ٹرانزٹ ہوتا ہے، کسی کنجنکشن میں جاتا ہے، تو اس کی انرجیز میں فرق آ جاتا ہے۔ تو یہ بھی دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے ذائچے میں سیاروں کی پوزیشن کیا ہے، اور جو کرنٹ پلانٹری پوزیشن ہے وہ آپ پر کیسی اثر انداز ہوتی ہے۔ تو اوورآل اگر ہم دیکھیں تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ ایک بہت پروڈکٹیو وقت ہے۔ اور اگر اس کے باوجود آپ کی زندگی سے مسائل ختم نہیں ہو رہے، مسلسل آپ کسی نہ کسی الجھن میں پھنسے ہوئے ہیں، تو آپ کو اپنی پرسنل ریڈنگز لینا چاہیے۔ اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ فیس پے کریں گے، اپنی برتھ ڈیٹیلز شیئر کریں گے، اور ہم آپ کو آپ کی ڈیٹیلز ریڈنگ دے دیں گے۔ اور جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجیے گا، اور بیل آئکن پر بھی کلک کیجیے گا۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، کسی کا محتاج نہ کرے، سلامت رہیں، اور جس کام کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، جس کام کے لیے آپ محنت کر رہے ہیں، اللہ آپ کو آپ کی محنت کا پھل دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے۔ میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ بہت خوش رہیں، اللہ حافظ۔